तकर्री हुई है, एक बहुत बड़ी तकर्री हुई है और उसके साथ ही 7 जो लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं वो सुपरसीड हो गए हैं। और अब ये वाज़ह नज़र आता है कि बहुत सी अहम पोजीशंस पर मौजूद मेजर जनरल्स जो हैं और जो हैं वो लेफ्टिनेंट जनरल्स उनकी के तबादले और जो मेजर जनरल्स हैं उनकी तरक्कियाँ और ज़ाहिर है जिनकी पोजीशंस चेंज होनी है वो अब वाज़ह तौर पर नज़र आ रहा है कि वो वक्त बहुत करीब आन पहुँचा है। वैसे तो अक्टूबर के अंदर कोई 10 से 12 लेफ्टिनेंट जनरल जो हैं वो रिटायर हो रहे थे और वाज़ेह था कि अक्टूबर में 12-13 नए लेफ्टिनेंट जनरल्स बनाए जाएंगे मेजर जनरल से। लेकिन आज एक अहम तकर्री के साथ ही 7 लेफ्टिनेंट जनरल्स जो हैं वो सुपरसीड हो गए हैं और अब ये वाज़ेह है कि अब जल्दी जो है वो लेफ्टिनेंट जनरल्स नए बनाए जाएंगे और तबादले भी होंगे, तकर्रियाँ भी होंगी और प्रमोशंस भी होंगी, कुछ लोग सुपरसीड भी होंगे, ये वाज़ेह तौर पर नज़र आता है। आपको याद ही होगा कि 27वीं यानी तरमीम एक नई पोजीशन के लिए स्ट्रेटेजिक कमांड का एक 4 स्टार जनरल होगा। अच्छा, वो 4 स्टार जनरल जो है आज उनकी तकर्री हो गई है और वो 8वें नंबर पर थे जिनकी तकर्री हुई है और उनके साथ ही 7 लेफ्टिनेंट जनरल जो हैं वो सुपरसीड हो गए हैं। फ़ौज के अंदर ये रवायत रही है कि जब भी लेफ्टिनेंट जनरल कोई भी किसी भी रैंक पर सीनियर जो हैं वो सुपरसीड होते हैं तो फिर वो काम जारी नहीं रखते और ख़ास तौर पे लेफ्टिनेंट जनरल की पोजीशन पर। तो आज जो एक नई तकर्री हुई उस पर तो हम आते हैं, लेकिन 2022 में एक तहरीर लिखी माजिद निज़ामी साहब ने, बहुत ज़बरदस्त डिफेंस के ऊपर चीज़ें लिखते हैं। तो मैं इसमें आपके साथ शेयर करूँगा। मुमताज़ भट्टी साहब का भी एक ट्वीट है और वैसे ये आज से 5-6 दिन पहले हमारी प्रेस क्लब में मुलाकात हुई अफजल भट्ट साहब के साथ। तो वहाँ पर मोहम्मद इमरान साहब वो भी सीनियर डिफेंस एनालिस्ट भी हैं, रिपोर्टर भी ही मंझे हुए, वो भी डिफेंस एनालिस्ट और रिपोर्टर हैं। तो उन्होंने मेरे ख्याल 5-6 दिन पहले जब हमारी मुलाकात हुई तो उस वक्त मैंने उनसे पूछा क्या ख़बर है, तो उन्होंने कहा कि अगले एक हफ्ते से 10 दिन फ़ौज में बड़े पैमाने पर तब्दीलियाँ जो हैं, तरक्कियाँ तबादले करनी शुरू हो जाएंगी और बहरहाल उनकी ये खबर जो है और उनकी ये प्रेडिक्शन जो है वो दुरुस्त साबित हुई है। 2022 में माजिद निज़ामी साहब ने कहा था कि जनरल बाजवा ने रिटायरमेंट से पहले जो 12 लेफ्टिनेंट जनरल्स बनाए हैं, तो उन्होंने कहा ये इसलिए अहम है कि जब 3 साल बाद 2025 में उन्होंने कहा कि जब नए आर्मी चीफ की तकर्री का वक्त आएगा तो इन 12 में से कुछ नाम जो हैं वो आर्मी चीफ और जॉइंट चीफ ही कंसीडर होंगे। गो के फिर हमने देखा कि आर्मी एक्ट में तब्दीली हो गई, आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 3 साल से 5 साल कर दी गई। फिर 2000 जो है वो अब आके और 25 में आसिम मुनीर साहब को 2030 तक जो है उनको लगा दिया गया। तो ज़ाहिर ये नाम फिर कंसीडर नहीं हुए और इन नामों ने रिटायर होना था अक्टूबर में, और कोई अक्टूबर में रिटायर हो रहा था, कोई नवंबर में रिटायर हो रहा था। तो बहरहाल अब सीट हो गए हैं। 2022 में जो तहरीर माजिद निज़ामी साहब ने लिखी उसमें एक उन्होंने ये लिखा था कि नवंबर 2025 में नए आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के लिए जनरल नुमान ज़िक्र, जनरल सैयद आमिर रज़ा, जनरल एमन बिलाल सफ्दर, जनरल फयाज हुसैन शाह, जनरल राजा एहसन गुलरेज, जनरल शाहिद इम्तियाज़ के नाम सर फहरिस्त होंगे। अच्छा, अब आज जो है वो माजिद निज़ामी साहब ने लिखा है कि 4.5 साल में बहुत कुछ बदल गया। आर्मी चीफ को तोसी मिल गई, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की सीट को ख़त्म कर दिया गया, जिससे एयरफोर्स और नेवी से एक से ज़ायद 4 स्टार अफसरान का इम्कान ख़त्म हो चुका। कमांडर नेशनल स्ट्रेटजी कमांड का ओहदा तख्लीक किया गया। ये हमारे जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं उनकी कमान के लिए एक ओहदा क्रिएट किया गया 4 स्टार, जिस पे आज आमिर रज़ा साहब को तरक्की दी गई है। तो वो कहते हैं कि कमांडर नेशनल स्ट्रेटजी कमांड का ओहदा तख्लीक किया गया ताकि आर्मी में 4 स्टार तरक्कियों का अमल जारी रहे। स्नैटी लिस्ट में से लेफ्टिनेंट जनरल एमन बिलाल सफदर को घर भेज दिया गया। नवंबर 2025 में ना सही लेकिन जुलाई 2026 में लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रज़ा 7 जनरल्स को सुपरसीड करते हुए 4 स्टार जनरल बनने में कामयाब हुए। इस आम तकर्री के बाद तरक्की और तबादलों का एक तवील सिलसिला शुरू होने वाला है, क्योंकि 20 माह से किसी को मेजर जनरल से लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की नहीं मिली। जनरल मुशर्रफ ने अपनी टीम बनाने के लिए 37 मेजर जनरल्स को, जबकि जनरल बाजवा ने 24 मेजर जनरल्स को सुपरसीड किया था। अब देखना यह है कि इस साल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर लगभग 10 लेफ्टिनेंट जनरल्स का इंतखाब कैसे करेंगे। आयशा सिद्दीका जो है वो ये लिखती हैं कि बिलाखिर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने एक काबिल एतमाद शख्स को मुंतखब करते हुए एक 4 स्टार जनरल की तकर्री का खतरा मोल ले लिया है। आमिर रज़ा वही जनरल हैं जिन्हें 9 मई के वाक़यात के बाद लाहौर कोर का कमांडर मुकर्रर किया गया था। 9 मई को जब 9 मई हुआ और लाहौर के कोर कमांडर को घर भेजा गया तो उसके बाद आमिर रज़ा साहब को जो है वहाँ पर कोर कमांडर जो है वो लगाया गया था। मोहम्मद उमैर ये लिखते हैं, पहले मुमताज़ भट्टी साहब की बात करते हैं कि उन्होंने बताया कि ये ओटीएस से ताल्लुक़ रखने वाले जनरल आमिर रज़ा को 4 स्टार पोस्टिंग से ऊपर के 60 लेफ्टिनेंट जनरल जो हैं वो सुपरसीड हो जाएंगे, जिनमें जनरल आसिम मलिक वो पहले से एक्सटेंशन पर हैं, एनडीएमए के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक, 4 कोर लाहौर के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फयाज हुसैन, कोर 1 मंगला के कमांडर नुमान ज़िक्रिया, आर्मी एयर डिफेंस कमांडर जनरल ज़फ़र इकबाल, मिलिट्री सेक्रेटरी जनरल शाहिद इम्तियाज़ शामिल हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के वो कहते हैं कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के
چیف بننے کے بعد یہ سب سے بڑی ریٹائرمنٹ بنتی ہیں۔ تاہم جنرل باجوہ کے پروموٹ کردہ جو 12 لیفٹیننٹ جنرل سے ان میں سے 4 لیفٹیننٹ جنرل بچے ہیں۔ ایمن بلال صفدر پہلے فارغ ہو گئے تھے۔ اگر آرمی رولز کے تحت عمر کی بلائی حد اور مدت ملازمت کے نئے قوانین لاگو نہ ہوئے تو سپٹمبر اکتوبر میں جو ہے وہ مزید ریٹائرمنٹس ہوں گی۔ تاہم فیلڈ مارشل کے پاس 18 سے 20 پروموشنز میجر جنرل سے لیفٹیننٹ جنرل کا موقع موجود ہوگا۔ اب یہ فیلڈ مارشل عاصم منیر پر منحصر ہے کہ وہ لانگ پینڈنگ میجر جنرل سے لیفٹیننٹ جنرلز کی ساری پروموشنز ابھی اناؤنس کر دیتے ہیں یا حسب ضرورت مرحلہ وار کرتے ہیں۔ یہ بھی دیکھنا ہے کہ وائس آرمی چیف کے عہدے پر ایک آسامی جو خالی پڑی ہے اس پر تعیناتی کی وہ ضرورت محسوس کرتے ہیں یا نہیں۔ تاہم ایک 4 اسٹار پروموشن کے ساتھ یہ آسامی فل نہ ہونے کا مطلب ہے کہ اس کی ابھی ضرورت نہیں ہے۔ محمد عمیر یہ کہتے ہیں کہ محمد عمیر آپ جانتے ہیں بہت ایکٹیو ہیں جرنلسٹ ہمارے، کہ کمانڈر آف نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کے عہدے پر تعیناتی 3 سال کے لیے ہے۔ آرمی ایکٹ میں ہونے والی اس ترمیم کے مطابق وزیراعظم آرمی چیف کی سفارش پر اس عہدے کی مدت مزید 3 سال کے لیے بڑھا بھی سکتے ہیں، یعنی عامر رضا صاحب جو ہیں یہ 3 سال جب گزاریں گے تو ان کو 3 سال کے لیے مزید وزیراعظم جو ہے وہ ان کی ایکسٹینشن کر سکتے ہیں، تقرری کر سکتے ہیں۔ اور اس عہدے پر تعینات فوجی جنرل پر آرمی ایکٹ کے تحت ریٹائرمنٹ کی عمر اور دیگر ضوابط لاگو نہیں ہو سکتے، اور ان کی پینشن، ان کی تقرری، ان چیزوں کو عدالت میں بھی چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ ظفر نقوی صاحب نے فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری کا حوالہ دیا ہے جو آج لگی ہے۔ اس میں وہ کہتے ہیں کہ پہلے شروع میں ظفر نقوی صاحب لکھتے ہیں، جرنلسٹ ہیں، کہ باقی سارے باتیں ٹھیک ہیں لیکن معیشت کی بلی کے گلے میں گھنٹی کون ڈالے گا، اس طرح کا انہوں نے ایک جملہ لکھا۔ وہ کہتے ہیں کہ دوسری اہم بات یہ ہے کہ فائنینشیل ٹائمز نے بھی بتا دیا کہ سویلین حکومت کٹ پتلی ہے۔ آج فائنینشیل ٹائمز میں کیا لکھا گیا ہے، کیسے انہوں نے کہا ہے کہ ہماری جو سویلین گورنمنٹ ہے وہ کٹ پتلی ہے۔ فائنینشیل ٹائم کی سٹوری میں لکھا گیا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے حالیہ مہینوں میں نہ صرف پاکستان کے اندر اپنی سیاسی و عسکری پوزیشن مضبوط کی ہے بلکہ عالمی سطح پر بھی پاکستان کے کردار کو مزید مؤثر انداز میں اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق بھارت کے ساتھ حالیہ کشیدگی، مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی بے یقینی اور امریکہ اور چین کے درمیان جاری عالمی مسابقت نے پاکستان کی جغرافیائی اہمیت میں اضافہ کیا ہے، جس سے فوج کا کردار مزید نمایاں ہوا ہے۔ فائنینشیل ٹائمز لکھتا ہے کہ سول حکومت اب بھی موجود ہے لیکن تاہم قومی سلامتی، خارجہ پالیسی اور اہم اسٹریٹجک فیصلوں میں فوج کا اثر و رسوخ غالب دکھائی دیتا ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی نشاندہی کی گئی ہے کہ مغربی ممالک، خلیجی ریاستیں اور چین پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو نئی ترجیحات کے تحت دیکھ رہے ہیں، جبکہ ناقدین خبردار کرتے ہیں کہ فوج کے بڑھتے ہوئے سیاسی کردار سے جمہوری اداروں اور سول بالادستی کو مزید چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے۔ مجموعی طور پر رپورٹ پاکستان کی بدلتی ہوئی طاقت کی سیاست، خطے میں اس کے بڑھتے ہوئے وزن اور آئندہ سیاسی سمت کا تفصیلی جائزہ پیش کرتی ہے۔ تو یہ بہرحال آج بہت ہی اہم ہوا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ اب جب 7 لیفٹیننٹ جنرلز، جن میں سے 6 تو وہ گھر چلے جائیں گے، ایک ایکسٹینشن پر ہیں، تو جب 6 لیفٹیننٹ جنرلز آج گھر چلے جائیں گے، وہ سپر سیڈ ہو گئے ہیں، تو پھر ظاہر ہے اب ان کی جگہ پہ 6 نئے لیفٹیننٹ جنرلز لگانے ہیں۔ تو جب 6 نئے لیفٹیننٹ جنرلز لگانے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تقرریوں اور تبادلوں کا سلسلہ، وہ جو ماجد نظامی صاحب نے بھی لکھا ہے کہ طویل تقرری اور تبادلوں کا سلسلہ جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے، اور اس میں بہت ہی اہم پوزیشنز پہ موجود میجر جنرلز ہیں جن کی ترقی کے لیے جنہوں نے کنسیڈر ہونا ہے۔ اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اثرات اوور آل پاکستان کی سیاست کے اوپر، پاکستان کے اندر صورتحال چل رہی ہے اس کے اوپر کیا ہوتے ہیں۔ اصل میں ان تقرریوں کے اوپر اس لیے بھی بہت زیادہ نظر تھی کہ مولانا فضل الرحمان جب ایکٹیو ہوئے ہیں اور انہوں نے سخت خطابات کیے ہیں، جب تحریک انصاف کی طرف سے یہ خبر آئی کہ تحریک انصاف جو ہے وہ لانگ مارچ کا اعلان کرنے جا رہی ہے، کچھ اور بھی ایکٹیویٹیز شروع ہوئیں، تو اس کو جوڑا جا رہا تھا۔ کچھ لوگ یہ تجزیہ کر رہے تھے اس کا حقیقت سے تعلق ہو یا نہ ہو سکتا ہے یہ بات 100% غلط ہو سکتا ہے کسی حد تک ٹھیک ہو، کہ کہیں ادارے کے اندر سے تو کسی نے آنکھ نہیں ماری۔ یہی بات شہزاد اکبر صاحب نے بھی ولاگ میں کہی کہ ہو سکتا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی ادارے کے آنکھ ماری گئی ہو۔ تو اس ساری صورتحال میں جب یہ لگ رہا تھا کہ یہ باہر جو چیزیں خراب ہو رہی ہیں اس کا تعلق اندر جو اس وقت ترقیوں اور تبادلوں کی کشمکش ہے اس سے نہ ہو، تو ایسے میں یہ اقدام بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ 4 اسٹار 8ویں نمبر سے لیفٹیننٹ جنرل کی ترقی، تقرری، اور اس کے ساتھ ہی 7 لیفٹیننٹ جنرلز کا جو ہے وہ سپر سیڈ ہو جانا، یہ بہت بہت اہم ہے۔ بہرحال جی دیکھتے ہیں کیسے آگے بڑھتی ہیں، کیا اثرات کیا ہوتے ہیں۔ اس پہ بہت ساری بات ہو سکتی سینسٹیو، جب آپ پاکستان بیٹھے ہوں بہت سارے حساس موضوعات کو جس سے بات کروں آپ، اور کچھ ظاہر ہے اس ویک بھی نہیں، اس لیے میں نے ماجد نظامی صاحب اور ممتاز بھٹی صاحب، محمد عمیر صاحب اور عمران صاحب صحافیوں کا آپ کو حوالہ بھی۔ مجھے اپنے تو یاد رکھیں۔